बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद से इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट। एक बार फिर पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान को गुड टू सी यू कहने का वक्त आ गया। कौम 285 दिनों बाद कप्तान का पहला दीदार करने के लिए तैयार। सुप्रीम कोर्ट के बागी जजों ने हकीकत में काजी फाइज ईसा, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को आईना दिखाते हुए उन्हें चारों शाने चित कर दिया और यूं पाकिस्तानी अवाम के हर दिल अजीज पाकिस्तानी अवामी रहनुमा जनाब एक बार फिर पाकिस्तानी अवाम के दरमियान होंगे। जनाब, तफसीलात में जाने से पहले लेटेस्ट और बड़ी डेवलपमेंट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स और आज का फैसला जिसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब इमरान खान को अडयाला जेल के अंदर इस फैसले की कापी भिजवा रहे हैं। इंतहाई अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट, नैब तरामीम कलदम करार देने के खिलाफ दरख्वास्त थी इमरान खान की और इमरान खान को इस केस में वीडियो लिंक के जरिए पेश होने की इजाज़त दे दी गई है साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को, जो कि मौजूदा सिनारियो के अंदर इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। माफिया, हैंडलर्स और सहूलतकारों के लिए इमरान खान को रोकना नामुमकिन। कौम जो गुज़श्ता 285 दिनों से इमरान खान की एक झलक देखने के लिए तैयार हैं। कभी इम्कानात इस बात के पैदा हो गए कि इमरान खान की एक झलक देखने के लिए करोड़ों पाकिस्तानी अवाम तैयारियों में लग गए। इसके साथ साथ मुख्तलिफ टीवी चैनल्स, इसके साथ साथ यूट्यूब चैनल्स, इसके साथ साथ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म तमाम तर ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी। हम जैसे मजदूर सहाफ़ी भी तमाम तर तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। वाज़ेह रहे कि यह अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर की जा रही है, जिसके नतीजे में पूरी दुनिया में इमरान खान के करोड़ों चाहने वाले इमरान खान का दीदार कर सकेंगे। आप इस हवाले से क्या तैयारियां कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताइएगा। समाअत के आगाज़ पर जस्टिस अतर मैनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए। ये कोई इतना आसान मामला नहीं था। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। कदम कदम पर रुकावटें थीं इमरान खान के खिलाफ और चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब के रिमार्क सुनकर भी आपको अंदाज़ा होगा कि माफिया, हैंडलर्स और सहूलतकार आखिरकार क्यों कर इमरान खान की झलक पाकिस्तानी अवाम को नहीं दिखाना चाहते। लेकिन आफरीन है पाकिस्तानी अदलिया के उन बागी जजेस के ऊपर, आइन और कानून के साथ खड़े होने वाले उन बागी जजेस के ऊपर कि बिल आखिर जो है वो जिनके इस शानदार रद्द अमल के नतीजे में जो पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शुरू हुआ 6 जजेस के ख़त के मामले की सूरत में और पूरे पाकिस्तान के अंदर ये फैलता चला गया। आइन और कानून के साथ पाकिस्तान के बहादुर जज साहबान अदलिया के 90% खड़े हो गए और आज कौम ये खुशखबरी सुन रही है। समाअत के आगाज़ पर जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स किए कि इस मुकदमे में पिटिशनर इमरान खान ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं तो उनको यहाँ पेश किया जाना चाहिए। वो इस मुकदमे में एक फरीक हैं, हम उनको पेश होने के हक से कैसे रोक सकते हैं। यह नैब का मामला है और ज़ाती हैसियत में पेश होना उनका हक है। इस पर चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा कि यह आइन से मुतल्लिक मामला है, किसी के ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं। एक बंदा जो वकील भी नहीं वो हमें कैसे मामनत फराम कर सकता है। जी हाँ, इमरान खान के मुतल्लिक काजी फैज ईसा साहब ने कहा कि एक बंदा जो वकील नहीं वो हमें कैसे मामनत फराम कर सकता है। सोशल मीडिया पर वायरल है 16 मई। जी हाँ, देखें चीफ जस्टिस साहब, मेरी बात गौर से सुने, समझ रहे हैं ना। इमरान खान अगर 16 मई को पेश होते हैं तो यहीं से उनके अल्फाज का आगाज होगा कि देखिए चीफ जस्टिस साहब, मेरी बात गौर से सुने, किस तरह से ये ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं, अवाम के किस तरह से ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं। खैर, उन्होंने कहा कि कैसे मामला फराम कर सकता है वो बंदा जो वकील नहीं। हमारा आर्डर था कि अपने वकील के ज़रिए से दलाइल दे सकते हैं। हम 5 मिनट के लिए समाअत मुलतवी करके इस पर मुशावरत कर लेते हैं। इस मौके के ऊपर हुई समाअत 5 मिनट के लिए मुलतवी। पूरी कौम की नज़रें आपकी तरह सुप्रीम कोर्ट की जानिब उठी हुई थी कि अब अगले 5 मिनट में क्या फैसला होता है। वक्फे के बाद समाअत के दोबारा आगाज़ पर सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को वीडियो लिंक के जरिए पेश होने की इजाज़त दे दी। लेकिन आखिरकार इन 5 मिनट्स के अंदर हुआ क्या? काजी फैज ईसा साहब समाअत के वक्फे से पहले तो ये कह रहे थे कि ये ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं, एक बंदा जो वकील नहीं वो हमें कैसे मामनत फराम कर सकता है। जबकि जस्टिस अतर मिनल्ला ने इमरान खान की पेशी की मुकम्मल तौर पर हमायत की। तो ऐसा क्या हुआ
5 मिनट के अंदर आगे चलकर तफसीलात आपके सामने आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि इमरान खान के वीडियो लिंक के जरिए पेश होने के इंतजाम किए जाएं। चीफ जस्टिस ने कहा कि यह बड़ी अजीब सूरत हाल है कि इमरान खान जो इस मुकदमे में दरखास्त गुजार थे और अब अपील में फरीक हैं, उनकी यहां पर नुमाइंदगी नहीं। बानी तहरीक इंसाफ अगर दलाइल देना चाहें तो वीडियो लिंक के जरिए दलाइल दे सकते हैं, उनके वीडियो लिंक के जरिए दलाइल देने का बंदोबस्त किया जाए, ऐसा कहा चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब ने। और लोगों ने कहा कि बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं। चीफ जस्टिस ने अदालती अमले से इस्तफसार किया कि कितने वक्त तक वीडियो लिंक का बंदोबस्त हो जाएगा। अटॉर्नी जनरल ने 1 हफ्ते की मोहलत की इस्तदा कर दी। डिलेइंग टैक्टिक्स, एक मरतबा फिर इस माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों की हुकूमत की जानिब से 1 हफ्ते की मोहलत की इस्तदा कर दी। बाद अज़ां चीफ जस्टिस ने वफाकी हुकूमत को परसों यानी 16 मई को इमरान खान की बजरिया वीडियो लिंक पेशी के इंतजामात मुकम्मल करने की हदायत कर दी। बहुत बड़ी डेवलपमेंट, पाकिस्तानी कौम ने इस बड़ी डेवलपमेंट को वेलकम किया है। आपके कमेंट बॉक्स का कमेंट के अंदर इंतजार है कि इस बड़े मौके के ऊपर क्या तैयारियां हैं। आप जब इमरान खान की पहली झलक, इमरान खान का पहला दीदार गुज़श्ता 285 दिनों के बाद देखेंगे तो आपके क्या जज्बात होंगे, कमेंट करके आपने जरूर बताना है। बाद जस्टिस अतर मिर्ला ने रिमार्क्स दिए कि मेरी राय में इस मामले पर लार्जर बेंच बनना चाहिए और हाई कोर्ट्स में नैब कवानीन के खिलाफ आइन होने से मुतल्लिक दरखास्तें ज़ेरे इल्तवा हैं। इस मामले में हम एक मुकदमे को हमेशा नज़रअंदाज करते हैं और वो है बेनज़ीर भुट्टो केस। बेनज़ीर भुट्टो मुकदमे की रूह से वफाकी हुकूमत की अपील नाकाबिले समात है। अदालत मुतासरा फरीक की तशरीह कर चुकी है कि हुकूमत मुतासरा फरीक नहीं हो सकती। अहम तरीन और बड़े रिमार्क्स। जस्टिस अतर मिनल्ला का मजीद कहना था कि आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत कोई दरखास्त काबिल ही नहीं हो सकती जब कोई दरखास्त हाई कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा हो। मखदूम अली खान ने कहा कि मैं इस ऑब्जर्वेशन पर आपका शुक्रिया अदा करता हूं। दौरान समात बेंच की तश्कील पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत कायम न होने का एतराज़ किया था। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का कहना था कि लार्जर बेंच की तश्कील की इस्तदा किस बुनियाद पर की थी, ये आइनी तशरीह का केस तो नहीं था। मखदूम अली खान ने बताया कि दरखास्तों में तरमीम को आइन से मुतसादम होने की इस्तदा की गई है। केस समझा जा रहा है, एक एक परत केस की सामने आ रही है। इंतहाई अहम तरीन दरखास्त नैब तरमीम के हवाले से जिससे आसिफ जरदारी को, नवाज शरीफ को फ़ायदा हुआ, मुमकिन तौर पर इमरान खान को भी फ़ायदा हो सकता था, लेकिन इमरान खान खड़े हो गए आइन कानून के साथ, असूलों के साथ, पाकिस्तानी अवाम के साथ और कहा कि ऐसा किसी भी किस्म का कोई रिलीफ नहीं चाहिए जहां पर नैब तरमीम आइन से मुतसादम हो, इनको देखा जाए। क्योंकि PDM की माफिया हुकूमत ने अपने केसेस ख़त्म कराने के लिए आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और एक लंबी लाइन है, ख्वाजा आसफ, ख्वाजा साद रफ़ीक, एहसन इकबाल, उन जैसे कई दूसरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग, यूसुफ गिलानी, राजा परवेज अशरफ, इन तमाम के केसेस यकमुश्त बंद कर दिए गए थे। इमरान खान ने यह दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की थी और अब यह मामला आगे बढ़ रहा है। जस्टिस अतर मिर्ला ने कहा कि एक मसला दरखास्तों के काबिल समात होने का भी था। सुप्रीम कोर्ट का 11 रुकनी बेंच माजी में ऐसी दरखास्तों पर फैसला दे चुका है। बेनज़ीर भुट्टो केस का फैसला इस मौजूदा बेंच पर भी लागू होगा। इलेक्शन कमीशन में भी एतराज़, इलेक्शन केस में भी एतराज़ किया गया था। मेरी नज़र में बानी PTI की दरखास्तें नाकाबिल समात नहीं थी। क्या कह रहे हैं जस्टिस अतर मिनल्ला? मेरी नज़र में बानी PTI की दरखास्तें नाकाबिल समात नहीं थी। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि अगर इलेक्शन की ताख़ीर चाहने वाले हर हाई कोर्ट से रुजू करें और इंतखाबात चाहने वाले सुप्रीम कोर्ट से, तो क्या होगा? अगर सुप्रीम कोर्ट कहे हाई कोर्ट्स को फैसला करने दें तो ताख़ीर वैसे ही होगी। ये मामला जा रहा है उन इंतखाबात की जानिब जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर और लाहौर हाई कोर्ट और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इंतखाबात के हवाले से गई थी। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने मजीद कहा कि जिसके खिलाफ भी फैसला हो उसे अपील का हक होता है। जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना था कि कस्टम्स एक्ट केस में अदालत करार दे चुकी कोई महकमा मुतासरा फरीक नहीं हो सकता। बड़े ही दबंग अंदाज में जस्टिस अतर मिनल्ला ने काजी फैज ईसा साहब के तमाम तर रिमार्क्स जो है वो रिवर्स कर दिए। जी हाँ, चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मुनासिब होगा आप अपने बुनियादी निकात हमें लिखवा दें। बुनियादी निकात अदालती हुक्म के जरिए इमरान खान तक पहुंच जाएंगे ताकि वो जवाब दे सकें। इस वक्त बानी PTI आपके दलाइल नहीं सुन रहे। इस जुमले को एंजॉय कीजिए। जो दोस्त कहते हैं रिपीट ना किया करें, हम हमेशा ऐसे जुमले ही रिपीट करते हैं जो रिपीट करने के काबिल हों।
اور آپ کو بتانا اور سمجھانا مقصود ہو. آپ ماشاءاللہ بڑے سمجھدار ہیں, اس کے اوپر بھی ضرور کمنٹس کیجیے گا. غور سے سنیے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ مناسب ہوگا آپ اپنے بنیادی نکات ہمیں لکھوا دیں. بنیادی نکات عدالتی حکم کے ذریعے عمران تک پہنچ جائیں گے. عمران خان کا نام, ہمارا نام جو ان کی زبان پر آیا تاکہ وہ جواب دے سکیں. اس وقت بانی پی ٹی آئی آپ کے دلائل نہیں سن رہے. ان کا کہنا تھا کہ اس کیس میں قانونی شکوں کا معاملہ ہے, اگر ہم خود کو دیگر مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے. بعد ازاں وفاقی حکومت کے وکیل نے جسٹس منصور علی شاہ کا اختلافی نوٹ پڑھنا شروع کر دیا. اس موقع پر جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ کیا نیب ترامیم میں آئینی شک کی تشریح کا سوال تھا. وکیل وفاقی حکومت نے جواب دیا کہ نیب ترامیم کو آئین کے تحت جانچنے کا سوال تھا. بعد ازاں مخدوم علی خان نے کہا کہ مرکزی درخواست گزار نے خود کہا کہ اس کے الفاظ دیکھیں. پی ٹی آئی دور میں ترامیم 2 صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کی گئی. بعد میں اتحادی حکومت نے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کی گئی ترامیم کو برقرار رکھا. درخواست کا ڈرافٹ کس نے تیار کیا تھا؟ 2021 میں پی ٹی آئی دور میں کی گئی ترامیم کو خلاف آئین قرار دیا گیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ کیا یہ قابل ذکر دلیل ہو سکتی ہے؟ مختوم علی خان نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی نے جو ترامیم کی ان کا اطلاق 1985 سے کیا گیا. چیف جسٹس پاکستان نے دریافت کیا کہ کیا ہم خواجہ حارث کو دلائل کے لیے مجبور کر سکتے ہیں؟ جسٹس اطہر بن اللہ نے ریمارکس دیا کہ خواجہ حارث کو عدالتی معاون مقرر کیا جا سکتا ہے, جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بتایا کہ عدالتی معاون غیر جانبدار ہوتا ہے. وہ وکیل جو کسی فریق کا وکیل رہ چکا ہو اسے عدالتی معاون مقرر نہیں کیا جا سکتا. لیکن ماضی کی مثالوں کو دیکھنا ہوگا. کوئی ایک وکیل کسی ایک کیس میں کسی ایک کا وکیل ہوتا ہے, پھر دوسرے کا وکیل بن جاتا ہے, پھر وہ معاون بھی بن جاتا ہے, تو یہ چلتا ہے. جسٹس اطہر اللہ نے مزید کہا کہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے جب آرڈیننس آئے تو اس وقت کی حکومت اور عمران خان نے ان ترامیم کو سپورٹ کیا. اس وقت کہا گیا کہ نیب کی وجہ سے بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں, معیشت متاثر ہو رہی ہے. مختوم علی خان نے جسٹس اطہر اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ کی یادداشت شاندار ہے. پی ٹی آئی حکومت کے وزیر قانون اور وزیر خزانہ نیب کے خلاف بیانات دیتے رہتے تھے, لیکن تمام تر کانٹیکسٹ دیکھنا ہوگا. امپارٹنٹ معاملہ اس کے اندر عمران خان کی پیشی ہے, عمران خان کا دیدار ہے پاکستانی قوم کو, جو کہ 285 دنوں بعد پاکستان کے غیور عوام کو نصیب ہو رہا ہے. جسٹس اطہر اللہ کا کہنا تھا کہ ان کا کہنا تھا کہ یہاں ہمارے پاس 57,000 کیسز زیر التوا ہیں, ہم اس کیس پر وقت کیوں ضائع کریں؟ اس کیس میں بنیادی درخواست گزار کی نیک نیتی ثابت نہیں تھی. جسٹس منصور علی شاہ نے درست کہا تھا کہ کیس لانے والوں نے پارلیمنٹ میں کردار کیوں ادا نہیں کیا؟ نیب ترامیم کا معاملہ ہائی کورٹ میں تھا, ہم دیگر سائلین کا وقت اس کیس کو کیوں دیں؟ پارلیمنٹ کی نیب قانون میں کی گئی ترامیم پی ٹی آئی دور کے آرڈیننس اور عدالتی فیصلوں کی روشنی میں کی گئی. پارلیمنٹ کی ترامیم کا مقصد ان افراد کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا تھا جن پر نیب کے لگائے گئے الزامات غلط ثابت ہوئے. گزشتہ برس 15 ستمبر کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی نیب ترامیم کے خلاف درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے کئی شکیں کالعدم قرار دے دی تھیں. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں عوامی عہدوں پر فائز شخصیات کے خلاف کرپشن کیسز بحال کر دیے تھے, جبکہ نیب کو 50 کروڑ سے کم مالیت کے کرپشن کیسز کی تحقیقات کی اجازت بھی دے دی تھی, کیونکہ جو پی ڈی ایم دور حکومت کے اندر ترمیم کی گئی تھی 50 کروڑ سے کم کرپشن کیسز کی تحقیقات نیب سے لے لی گئی تھیں. صرف کیسز نہیں, انکوائریز انویسٹیگیشنز بھی بحال کر دی گئی تھیں. فیصلے میں نیب عدالتوں سے ترمیم کے بعد کالعدم قرار دیے گئے کیسز بھی بحال کر دیے گئے تھے. اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ کرپشن کے ختم کیے گئے تمام مقدمات کو احتساب عدالتوں میں 1 ہفتے کے اندر جو ہے وہ دوبارہ لگایا جائے. فیصلے میں کہا گیا تھا کہ کالعدم قرار دی گئی شکوں کے تحت نیب قانون کے تحت کارروائی کرے. آمدن سے زیادہ اثاثہ جات والی ترمیم سرکاری افسران کی حد تک برقرار رہیں گی. پلی بارگین کے حوالے سے کی گئی نیب ترامیم کالعدم قرار دی جاتی ہیں, اور فیصلے میں احتساب عدالتوں کے نیب ترامیم کی روشنی میں دیے گئے احکامات کو بھی کالعدم قرار دے دیا گیا تھا. اور اس وقت جسٹس عمر عطا بندیال تھے, جسٹس اعجاز الاحسن بھی تھے بینچ کا حصہ, جسٹس منصور علی شاہ بھی تھے. اور پھر جناب 17 اکتوبر کو وفاقی حکومت نے قومی احتساب آرڈیننس یعنی این آر او کو غیر قانونی قرار دینے والی نیب ترامیم کے حوالے سے سپریم کورٹ کے 15 ستمبر کے فیصلے کو چیلنج کر دیا تھا. اب یہ معاملہ پہنچا ہے یہاں تک, عمران خان کے گرد گھوم رہی ہے پاکستان کی تمام تر سیاست, پاکستان کی تمام تر صحافت, پاکستان کی تمام تر عدالت. اور وہ جو لوگ کہتے تھے کہ وہ عمران خان کو مائنس کر دیں گے, وہ عمران خان کو مائنس کرنے میں
قطن کامیاب نہیں ہو سکے۔ اس وقت جو پاکستان کے اندر موجودہ صورتحال ہے، جماعت اسلامی نے 16 مئی سے حکومت کے خلاف مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ دیکھنا ہوگا انہیں کہ اتحاد بن چکا ہے، اتحاد کے ساتھ مل کر وہ چلیں گے یا ایک بار پھر وہ خود ہی جو ہے وہ اکیلے ہی سولو پرواز کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھنا ہوگا ان تمام تر چیزوں کا، کیونکہ اکثر اوقات جماعت اسلامی پاکستان کی تاریخ میں اگر دیکھا جائے تو تاریخ کی غلط سمت میں کھڑی ہوئی نظر آتی ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ عمران خان کا جیل سے باہر آنا کروڑوں پاکستانیوں کے دکھوں کا مداوا ہوگا۔ یہی پاکستان کے کروڑوں عوام کا خیال ہے، یہی پاکستان کے کروڑوں عوام سمجھتے ہیں کہ کس حد تک تیاریاں ہیں عمران خان کے پہلے دیدار کے حوالے سے۔ سپریم کورٹ میں جب ویڈیو لنک پر پیشی ہوگی، عمران خان کس طرح دبنگ انداز میں اپنے دلائل جو ہے وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ اور دیگر ججز کے سامنے رکھیں گے۔ ہمیں بھی انتظار ہے، تفصیلات آئیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔